वॉशिंग मशीन غوښتو هغه ستا کټرایي دی غوښتو هغه 5000 روپۍ در سره وړه یو بل کسر والا به در سره وړه. بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمنه ګرمي راغله او په ګرمي شه د دغشي ډېر سخت ضرورت ده ځکه چې خو دغه نه بغیر گزاره کوي نه نو کیمه ملګری خواهش وي دغه اس قیمت مناسب ده او چې زله ګرمي شاخه کی به قیمت یا چکسي به تقریبا 4-5000 روپۍ دا وې ګون وړه. اس وزنه کسون به داسې وی چې یاره خو مستر خو نغد پیسې ستانه نو هغه ترتیبا می سره ستا 5000 روپۍ حلی در سره وروړه یو بل کا سره والا چې شناختی وي به دا کولر به دا میز نه وړه یو دا ماډل دا یو د دې بل ته وشه چې د پاپاو نه درکا یو دا ماډل دا چې کیمیا چا خوښوي دا در سره وړه شي کا به چا واشنګ ماشین غوښتو هغه ستا کټرایي دی غوښتو هغه 5000 روپۍ در سره وړه یو بل کا سره والا به در سره وړه. इधर अलावा मिस्रा फुजी का बैटरी दो वो एक साइड दो दवा तो इंशाल्लाह पर किस्ते बंदे मिलेगी. एडवांस किस्त की 4000 रुपए वो 4000 रुपए मियाश एगाना बात तो से प्रकाई है यो इस मवार का सजन सरारो वाली है अब एगाना बात से नो मिशनाफ्ती पोस्टर सजन सरारो वाली सही शुआ वो ये मंडाने गेट से ककिया डा जड़ा से देता हो जमा दे प्लाजा दो मोहम्मद प्रदर्शन नंबर 10 नंबर दी कौन दे म्यूजिक 10 मिस्रा इंशाल्लाह कुलर बेदी आते मिलेगी बैटरी वाते मिलेगी किस्ते बंदे इंशाल्लाह वो चाहते चीज रात भी मिर्जोइता दोनों रसाई है उधर नजर दशाई इंशाल्लाह तो जुनता के रहते ऐसी है. दुआ नंबर दीदी मेरो योदा 0318 34 44 245 पता बंदे व्हाट्सएप यादा वो योदा 0330 23 81 259 कच्चा द कमिटी रातावी मिस्रा द 40000 ना उनसा द 6 लाख रसा कमिटी इसता कमा ना कमा 40000 तो दे 2000 रुपये मियास्तो वो घाटा ना घाटा 6 लाख तो दे 30000 रुपये मियास्तो पदमान से जैसे मेरा गेप्टा दहुंड कमिटी मिस्रा रास्ता टोटल 20 महीने पिवा मिया से सलेरो रखो अंदाजी के 85 का सोनी पुसे वो कच्चा सामान वाला कमिटी होस्टल लगे साल 1 to 5 मोटरसाइकिल दगारंगे एसी प्लांट वो स्कूटी या फ्रिज फ्रीजर इधर तरतीबा मिस्रा दी कमिटी पुसे कल सेस्ता डेरा मानना डेरा शुक्रिया वस्सलाम.